Class 9th English, Unit number 1, The Savior of Mankind. Savior means Najat Dahinda, mankind, Noe Insani. The Savior of Mankind, Noe Insani ka Najat Dahinda. Paragraph number 1, Arabia Arab is है the land सरजमीन of की unparalleled बेमिसाल charm दिलकशी and beauty और खूबसूरती या हुस्न जमाल with साथ its इसके trackless गुमनाम रास्तों वाले deserts सहराओं of sand dunes रेत के टीलों के in the dazzling rays आंखों को चुंधिया देने वाली किरणों या शुआओं में of the tropical sun तुंदोदे सूरज की या दहकते सूरज की धुंधों तेज सूरज की आंखों को चुंधिया देने वाली किरणों में रेत के टीलों के गुमनाम रास्तों वाले सहराओं के साथ अरब एक बेमिसाल दिलकशी और खूबसूरती या हुस्न जमाल की सरजमीन है। इट्स इसके स्टारी तारों भरे स्काई आसमान हैज़ एक्साइटेड उभारा है या उभार चुका है या हौसला अफजाई कर चुका है द इमेजिनेशन तसव्वुर या तख़य्युल ऑफ पोइट्स शायरों के एंड ट्रैवलर्स और मुसाफिरों। इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफिरों के तख़य्युल को उभारा है। इट वॉज इन दिस लैंड ये वही सरजमीन है दैट के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए इन मक्का मुकरमा में विच इज़ जो कि है अबाउट तकरीबन 50 माइल्स 50 मील फ्रॉम द रेड सी बहीरा अहमर से। ये वही सरजमीन है जिसके शहर मक्का मुकरमा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्रॉम द रेड सी जो कि बहीरा अहमर से तकरीबन 50 मील के फासले पर है। The Arabs अरब possessed मालिक थे a remarkable एक गैर मामूली या शानदार मेमोरी हाफसा या यादाश्त and were और थे an eloquent people फसीहो बलीग लोग या खुशगुफ्तार लोग। अरब गैर मामूली हाफसा या यादाश्त के मालिक थे और फसीहो बलीग लोग थे या खुशगुफ्तार लोग थे। देयर एलोक्वेंस उनकी फसाहत व बलागत या खुशगुफ्तारी एंड मेमोरी और यादाश्त फाउंड एक्सप्रेशन का इजहार या तासुर पाया जाता है इन देयर पोइट्री उनकी शायरी में। उनकी फसाहत व बलागत और यादाश्त का इजहार उनकी शायरी में पाया जाता है। एवरी ईयर हर साल अ फेयर एक मेला वॉज हेल्ड मुनक्किद होता था फॉर पोइटिकल कम्पिटिशन्स शायरी के मुकाबलों के लिए एट उकास के मुकाम पर। हर साल उकास के मुकाम पर शायरी के मुकाबलों का एक मेला मुनक्किद होता था। इट इज़ नरेटेड बयान किया जाता है या रिवायत है दैट के हमाद सेड टू कैलिफ हमाद ने कहा खलीफा वलीद बिन यजीद आई कैन मैं सकता हूँ रिसाइट पढ़कर सुना टू यू आपको फॉर ईच लेटर हर हरफ से ऑफ द अल्फ़ाबेट हरूफ तहज्जी के 100 लॉन्ग पोइम्स 100 तवील या लंबी नज़में विदाउट बगैर टेकिंग इनटू अकाउंट शुमार किए शॉर्ट पीसेस छोटे टुकड़े या छोटी नज़में एंड ऑल ऑफ दैट और वह सब की सब वाज थी कंपोज्ड लिखी गई एक्सक्लूसिवली खास तौर पर बाय पोइट्स शायरों की बिफोर द प्रोमल्गेशन ऑफ इस्लाम के नफाज या इस्लाम की इशाअत से कब्ल। रिवायत है या बयान किया जाता है कि हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद से कहा कि मैं आपको हरूफ तहज्जी के हर हरफ से छोटी नज़मों को या छोटे टुकड़ों को शुमार किए बगैर 100 तवील या लंबी नज़में पढ़कर सुना सकता हूँ और वो सब की सब इस्लाम के नफाज या इस्लाम की इशाअत से कब्ल ख़ास तौर पर शोरा की लिखी गई हैं।
یا لکھی ہوئی ہیں۔ اٹ از نو ونڈر، اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں، دیٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ چوز، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منتخب کیا دی عربک لینگویج، عربی زبان کو، فار کے لیے، ہز اپنی، فائنل ڈسپنسیشن ختمی تبلیغ و اشاعت، اینڈ دا پرزرویشن اور حفاظت، آف ہز ورڈ اپنے کلام کی۔ اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ختمی پیغام کی ترویج و اشاعت اور حفاظت کے لیے عربی زبان کو منتخب کیا۔ ان دا 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی صدی میں، مین کائنڈ، نو انسانی، اسٹوڈ، کھڑی تھی، آن دا ورج آف کیوس، تباہی کے کنارے یا دہانے پر، ورج کنارہ، کیوس تباہی۔ 5ویں اور 6ٹھی صدی میں نو انسانی تباہی کے دہانے پر کھڑی تھی۔ اٹ سیمڈ، ایسا معلوم ہوتا تھا، ایسا لگتا تھا یا ایسا دکھائی دیتا تھا، دیٹ کہ دا سویلائزیشن، تہذیب، وچ ہیڈ ٹیکن، جس نے لیے تھے 4000 years، 4000 سال، ٹو گرو، پروان چڑھنے کے لیے، ہیڈ اسٹارٹڈ کرمبلنگ، ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہو گئی تھی یا بکھرنا شروع ہو گئی تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا یا ایسا دکھائی دیتا تھا کہ وہ تہذیب جس نے پروان چڑھنے کے لیے 4000 سال لیے تھے، ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، وقت کی اس گھڑی میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ریزڈ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا، الرسول، ایک رسول، among themselves، ان کے درمیان، انہی میں سے، ٹو لفٹ، کہ نکالے، ہیومینٹی، انسانیت کو، فرام اگنورینس، جہالت سے، انٹو، میں، دا لائٹ آف فیتھ، ایمان کی روشنی۔ وقت کی اس گھڑی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے درمیان، انہی میں سے ایک رسول پیدا کیا جس نے انسانیت کو جہالت سے نکال کر ایمان کی روشنی میں لانا تھا۔ وین، جب، حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم واز، حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تھے 38 years of age، 38 برس کے۔ ہی اسپینٹ، وہ گزارتے تھے، موسٹ آف ہز ٹائم، اپنا زیادہ تر وقت، ان سولیٹیوڈ، تنہائی میں، اینڈ میڈیٹیشن، اور مراقبے یا غور و فکر۔ جب حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم 38 برس کے ہوئے تو وہ اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور مراقبے یا غور و فکر میں گزارتے تھے۔ ان دا کیو آف ہیرا، غار ہیرا میں، ہی یوزڈ ٹو ریٹائر، وہ خلوت گزین ہو جایا کرتے تھے، ود فوڈ، کھانے کے ساتھ، اینڈ واٹر، اور پانی، اینڈ اسپینڈ ڈیز، اور دن گزارتے تھے، اینڈ ویکس، اور ہفتے، ان ریممبرنس، یاد یا ذکر میں، آف اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے۔ غار ہیرا میں وہ کھانے اور پانی کے ساتھ خلوت گزین ہو جایا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر یا یاد میں دن اور ہفتے گزارا کرتے تھے۔